अस्सलाम मोसेस खवातीन के साथ प्रोग्राम राइट एंगल के साथ मैं हूं अली मुमताज। नाज़रीन, आज विफाकी काबीना ने भी हलफ उठा लिया और अब ये सिलसिला तकरीबन मुकम्मल होने को है कि जिसमें हमने देखा कि पंजाब की कैबिनेट हो, केपीके की कैबिनेट हो, सदर मुमलिकत का इंतखाब हो, वजीर आजम पाकिस्तान के इंतखाब हो, स्पीकर, डेप्यूटी स्पीकर, सूबाई असम्बलियों के, कौमी असम्बली के, अब सेनेट के इंतखाबात का सबको इंतजार है। और इसी दौरान जो डेवलपमेंट सामने आ रही है उसमें एक डेवलपमेंट ये भी है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जिसपे बहुत ज्यादा तनकीद होती चली आ रही है 8 फरवरी से पहले की और 8 फरवरी के बाद भी, उसमें जमीयत उलमा पाकिस्तान की तरफ से खत लिखा गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। और उस खत में यह कहा गया है कि सदफ एहसान नामी खातून को 4 मार्च की नोटिफिकेशन के जरिए मखसूस नशिस्त पे, खवातीन की मखसूस नशिस्तों पर मेंबर कौमी असम्बली बनाया गया है। सदफ एहसान से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, यानी कि जमीयत उलमा पाकिस्तान से उनका ताल्लुक नहीं है, और ना ही जमीयत उलमा पाकिस्तान की दी गई फराम करदा रिजर्व जो लिस्ट है खवातीन की, उसमें सदफ एहसान का नाम था। लिहाजा इस नोटिफिकेशन को वापस लिया जाए और इस मामले की छानबीन की जाए कि ये क्या जानबूझकर किया गया है या किसी गलती की वजह से किया गया है। लेकिन अगर ये गलती भी है तो ये इतनी बड़ी गलती कि JUIF के जिनसे उनका ताल्लुक ही नहीं है तो उनको MLA बना दिया गया और उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। साथ ही साथ डेवलपमेंट्स में आज मरीन नवाज साहिबा से एक सवाल भी पूछा गया। सवाल था जो राशन के लिए जो आटे के बैग्स तकसीम किए जा रहे हैं कि उस पर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर क्यों है, तो जिसके जवाब में मरीन नवाज साहिबा ने कहा कि सूबे में हुकूमत किसकी है, नवाज शरीफ साहब की है, तो नवाज शरीफ साहब की इस वजह से तस्वीर है। साथ में उनका यह भी कहना था कि जमहूरियत की आड़ में किसी को मुल्क को नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी जाएगी। अगर अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाएगा, रास्ते बंद किए जाएंगे, तो ये जमहूरियत की आड़ में ऐसे एहतजाज की कतन इजाजत नहीं होगी। और फिर साथ में कोट करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो उम्मीदवार थी कौमी असम्बली की नशिस्त के रावलपिंडी शहर से, सिमाविया ताहिर साहिबा, उनकी तरफ से जो कल की तारीख में एक गिरफ्तार कारकुन को पुलिस से छुड़वाया गया, ऐसा दुनिया में कहाँ होता है। तो आज के प्रोग्राम में जी हम इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। डिस्कशन के लिए हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नदीम कुरैशी साहब ने। नदीम कुरैशी साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। हमें PMLN से ज्वाइन किया है सरदार रमेश साहब ने, आपको बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस इन द शो टुनाइट। और हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अखुंजादा चढ़ान साहब ने। चढ़ान साहब, आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया निकाला। सबसे पहले नदीम कुरैशी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज करते हुए क्या आपकी हुकूमत में जब आप मुख्तलिफ कोई भूखा ना सोए, पनाह गाहें, सेहत कार्ड और इस तरह के दीगर जो मंसूबे थे, क्या उस पर आपकी हुकूमत में आपकी पार्टी के बानी PTI और उस वक्त के वजीर आजम क्या इमरान खान साहब की तस्वीर नहीं लगाई जाती थी, जो अब एतराज है PMLN पर और पंजाब गवर्नमेंट पे कि ये जो आटा तकसीम किया जा रहा है इस पर नवाज शरीफ साहब की तस्वीर क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली साहब, थैंक यू वेरी मच। और सबसे पहले मैं आपके अपने सब देखने सुनने वाले पाकिस्तान के और मुसलमान बहन भाइयों को रमजान शरीफ की मुबारकबाद देता हूँ। अल्लाह ताला इस रमजान मुबारक के बरकत से पाकिस्तान को और पूरी उम्मत मुस्लिमा को इन तमाम मसाइल से छुटकारा दे जो जिन्होंने हमें शिकंजे में लिया हुआ है, और अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए। देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में आप मुझे कोई एक ऐसा पब्लिक वेलफेयर का काम दिखा दें जहां पर इमरान खान साहब की फोटो यूज की गई हो, उस वक्त के चीफ मिनिस्टर की फोटो यूज की गई हो। ऐसा कतई नहीं हुआ। और इससे बढ़कर पाकिस्तान की आला तरीन अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस हवाले से बड़े वाजे फैसले दिए हुए हैं कि आप किसी भी सूरत पब्लिक वेलफेयर के काम के लिए जो टैक्स पेयर का पैसा है, जब आप उसको यूज करेंगे तो आप अपनी जाती प्रमोशन और जाती अपनी नमूदो नुमाइश नहीं कर सकते। अगरचे PMLN की हमेशा से ये इनका वतीरा रहा है, इनकी ये प्लानिंग रही है कि ये अपनी जाती नमूदो नुमाइश को, अपनी जाती प्रोजेक्शन को, अपने जाती फेम को बढ़ाने के लिए ही सब कुछ करते हैं। इन्होंने अगर कोई वेलफेयर का काम किया भी है तो उस वेलफेयर के काम की प्रोजेक्शन ऐसे की हमेशा जैसे ये इन्होंने जाती जेब से करवाया हो। मरियम नवाज साहबा का जो ये मौकफ है कि जी पंजाब में नवाज शरीफ साहब की हुकूमत है, पंजाब पे हुकूमत तो जिनकी भी है, एक बात तय है, ये उन लोगों की हुकूमत बहरहाल नहीं है जिनको पंजाब के लोगों ने वोट किया। ये उन लोगों की हुकूमत नहीं है जिनको पंजाब के 12.5 करोड़ लोगों की अक्सरियत ने 8 फरवरी को अपना नुमाइंदा बनाकर पंजाब असेंबली में भेजा। ये वो रिजेक्टेड लोग हैं जिनको पंजाब भर की आवाम ने पाकिस्तान के बाकी सूबों की तरह
8 فروری کو بذریعہ ووٹ ریجیکٹ کر دیا کہ یہ دے آر انفٹ فار دا پالیٹکس فار دی گورنمنٹ آف پاکستان اور پنجاب. اور آپ دیکھ لیں اس طرح سے پھر وہ جو الیکشن ویک تھا 9 فروری 10 فروری 11 فروری اور پھر آج تک جو نتائج مرتب ہوتے رہے اور پھر وہ بات پہنچی فکرہ میں کہوں گا بات پہنچی تیری جوانی تک بات پہنچی وہ اسپیشل سیٹس کو ہڑپ کرنے تک. مطلب وہ لوگ جو جمہوریت کے دعوے دار ہیں وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ عوام طاقت کا سرچشمہ ہے انہوں نے کس طرح سے عوامی رائے کو اپنی جانب موڑنے کی کوشش کی اور بڑے بھونڈے طریقے سے موڑنے کی کوشش کی. آپ پاکستان کا اور پاکستان سے متعلقہ تمام انٹرنیشنل میڈیا اٹھا کر دیکھ لیں پاکستان کے ان انتخابات پر جتنی تنقید اور بڑی ایسی تنقید جس کے باقاعدہ شواہد موجود ہیں دلائل موجود ہیں لاجکس موجود ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں ہیں ایسی تنقید کبھی پاکستان کے انتخابی کسی انتخاب کو نہیں دیکھنے میں ملی. اور جو بھی آپ نے تاریخی الیکشن کمیشن کا ایک اور کارنامہ بتا دیا چونکہ آج کل ہم ان لوگوں میں شامل ہیں بالخصوص وہ لوگ جو پی ڈی ایم پلس کا حصہ نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی بات کریں گے تو ہم پر کوئی بھی توہین لگ سکتی ہے کسی وقت بھی. الیکشن کمیشن نے ٹھیک ہے یہاں پر ذرا ندیم قریشی صاحب یہ واضح کرتے ہیں کہ کیا جو صحت کارڈ تھا اس پر کیا عمران خان صاحب کی تصویریں نہیں تھی؟ قطر نہیں تھی عمران خان صاحب کی تصویر بالکل نہیں تھی. عمران خان صاحب کی آپ تصویر دکھا دیں میں آپ کو جرمانہ دوں گا. اور اس کے علاوہ پنجاب گورنمنٹ نے اور فیڈرل گورنمنٹ نے اس وقت جتنی بھی عوامی ویلفیئر کے کام تھے ان کی پروجیکشن پہ اور نمود و نمائش پہ پابندی تھی. ایون اخبار اشتہار بھی کوئی نہیں تھا. یہاں تو یہ ہوتا رہا ہے پی ایم ایل این کے لوگ جب گندم کی خریداری شروع ہوتی ہے تو جتنی کی گندم سرکار خریدتی ہے اس سے زیادہ کے اشتہارات دیے جاتے ہیں اربوں روپے میں. آپ بھی واقف ہیں میں بھی واقف ہوں. لیکن ایک چیز آپ کو گزارش کرتا ہوں پاکستان بدلا ہوگا. پاکستان کی عوام بدلی ہوئی ہے. پاکستان کی عوام اب اس طرح کی کسی مارکیٹنگ ٹیکٹکس کا حصہ نہ پہلے بنے ہیں نہ اب بنیں گے بلکہ لوگوں کی طرف سے اس پہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے. لیکن چونکہ اقتدار کے ایوانوں میں پہنچ سے ہی انسان کی آنکھوں پر اور خاص طور پر ہمارے ملک میں انسان کی آنکھوں پر ایسی تکبر کی پٹی بند جاتی ہے جو اپوزیشن میں نہیں ہوتی. اپوزیشن میں تو بڑے بلند و باغ دعوے کرتے ہیں. آج چونکہ اقتدار میں ہیں اب یہ ہر طرح کا بھاشن دیں گے. ان کو بھاشن دینا چاہیے کیونکہ لوگ جو جبر سے آتے ہیں جو زبردستی آتے ہیں جن کو مسلط کیا جاتا ہے ان کو پتا ہوتا ہے بھی ہمیں عوام نے تو منتخب کیا نہیں ہم عوام کو تو جواب دہ ہیں ہی نہیں. تو وہ چاہتے ہیں ہم اپنی ان شعبے بازیوں سے ان ایکٹنگ سے یہ ڈرامہ بازی سے ہم لوگوں کو متاثر کریں. میں رمیش سنگھ صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. رمیش سنگھ صاحب جی ندیم قریشی صاحب رمیش سنگھ صاحب کی طرف جاتے ہوئے رمیش سنگھ صاحب آپ نے سن لیا کہ ابھی ندیم قریشی صاحب نے کیا کہا. جی رمیش سنگھ صاحب سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے. میں اخنزادہ چٹان صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. چٹان صاحب آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں کیونکہ دیکھیے آپ کی پارٹی کی طرف سے تو جو انکم سپورٹ پروگرام تھا اس کا نام بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام رکھا گیا. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے؟ آپ اس کی مخالفت کرتے ہیں یا آپ کی نظر میں اس میں کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. میں نے خود ہم نے یہاں اسٹیڈیم پہ انڈر گراؤنڈ بنایا تھا اپنے دور میں. اس پہ بے نظیر شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کا نام اس کو دیا. دنیا میں آپ جا کے دیکھ لیں مختلف شخصیات کے نام وہ تو آپ نے اپنی جیب سے بنایا ہوگا کہ سرکاری خرچ پہ بنایا تھا؟ نہیں جیب سے نہیں جی میں نے کے فنڈ سے بنایا تھا. اس طرح دنیا میں آپ جا کے دیکھ لیں سڑکیں ہے یونیورسٹیز ہے ایئرپورٹس ہے. امریکہ میں آپ جا کے دیکھ لیں ریگن ایئرپورٹ تو کیا ریگن ایئرپورٹ ریگن نے اپنی جیب سے بنایا تھا. تو اس طرح یہ مسئلہ نہیں ہے. آپ کام کو دیکھیں. اگر کام میں آپ کو کوئی خرابی نظر آ رہی ہے اگر کام میں پیسہ ضائع ہو رہا ہے اور لوگوں کا بھلا نہیں ہو رہا ہے تو پھر آپ بے شک اس پہ تنقید کریں. اگر آپ کو نظر آئے کہ جس طرح ہم ان کی صحت کارڈ پہ کر رہے تھے کہ بھائی آپ یہ کیا جوا کھیل رہے ہیں اس غریب ملک میں. آپ نے شناختی کارڈ کی بنیاد پہ صحت کارڈ رکھا ہے. صحت کا اس کا مطلب یہ ہے کہ ملک ریاض صاحب بھی اس شناختی کارڈ پہ سرکاری پیسے سے اپنا علاج کر سکتے ہیں. ایک فقیر میرے جیسا درویش بندہ بھی کر سکتی ہے. تو اس طرح کا اگر آپ کو اس میں کوئی خرابی نظر آئے تو اس پہ آپ بے شک تنقید کریں. لیکن یہ کہ آپ نے اس پہ کس کا تصویر لگایا آپ نے اس پہ کس کا نام دیا میرے خیال سے اس کا کوئی بحث نہیں ہے. اگر اس پہ نواز شریف صاحب کا تصویر نہیں بھی ہوتا تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا اور اگر اس پہ نواز شریف صاحب کا تصویر ہے بھی تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. اگر 10 کلو کا آٹا ہے تو نواز شریف صاحب کی تصویر ان سے 1 کلو کھائے گا نہیں پھر بھی وہی 10 کلو رہے گا. تو میرے خیال میں اس میں
इस तरह का कुछ नहीं करना चाहिए, इस पे कोई तनकीद नहीं करना चाहिए। हाँ, अगर इस काम में कोई है तो इस पे जरूर हर एक का हक है कि इस पे तनकीद करे। और बांगुबान दावे तो पीटीआई ने ठीक है, पहले भी बहुत दावे लेकिन इसमें किए। चिटान साहब देखें, और चिटान साहब अभी आपने मिसाल वेस्ट की दी है, आपने मिसाल वेस्ट की दी है, तो वेस्ट में तो और भी बेशुमार मिसालें हैं कि जहां पर एक टैक्स पेयर के पैसे को किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है उस पर खास नजर रखी जाती है। और दूसरा ये कि हमारे यहाँ भी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नाम पर इस्लामाबाद का एयरपोर्ट उसका नाम रखा गया, लेकिन वो एक मामला और है। यहाँ पर आप जब एक मामले की और उनकी शहादत के बाद वो मामला हुआ, मैं क्या गलत तो नहीं कह रहा, उनकी शहादत के बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट का नाम तब्दील हुआ था चिटान साहब? देखिए जी, मैं वो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत के बाद इसका नाम जो है वो, जब पीपल्स पार्टी का हुकूमत बना तो गिलानी साहब ने इसका नाम जो है वो चेंज किया था। मैं कहता हूँ कि नाम पे तनकीद नहीं करना चाहिए, काम पे तनकीद करना चाहिए। आप काम देख ले कि काम में कोई खराबी है कि नहीं है। अगर काम में आपको कोई खराबी नजर आए, आप बेशक इस पे तनकीद करें, बजाय इसके कि आप नाम पे और झंडे पे और तस्वीर पे तनकीद करें। इससे मेरे ख्याल में कोई हासिल नहीं होगा, ना इसमें कोई फायदा है, ना इसमें कोई नुकसान है लोगों का। अगर तस्वीर हो भी तो कोई नुकसान नहीं है, अगर तस्वीर नहीं भी हो तो लोगों का कोई नुकसान नहीं है। तो ऐसा चीज जिस पे अवाम, हाँ, अगर टैक्स पेयर का पैसा गलत इस्तेमाल हो रहा है, इस पे बेशक तनकीद करना चाहिए। हर एक को हक हासिल है, हर शहरी को हर हक हासिल है, क्योंकि हम बूट पॉलिश से लेकर सर के शैम्पू तक जो चीजें खरीदते हैं, इसमें हम रियासत को टैक्स देते हैं। तो फिर हमें ये भी हक हासिल है कि इस पे हम तनकीद करें, जिस तरह हम करते थे। इमरान खान साहब जिस तरह वज़ीर आज़म का हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल करता था, KPK के हेलीकॉप्टर का इस्तेमाल जिस तरीके से वो करता था, हम तनकीद करते थे, क्योंकि हमें पता था कि ये हमारे टैक्स का पैसा है और उसको जाया कर रहे हैं बनिगाना। और इसके दरमियान दिन में पता नहीं 10 और 15 चक्कर इस हेलीकॉप्टर के लगते थे। तो कोई चीज में आप देखें कि यहाँ पे टैक्स पेयर का पैसा खराब हो रहा है, तो बेशक आप तनकीद करें। आप तस्वीर पे तनकीद करना, नाम पे तनकीद करना कि इस पे नवाज शरीफ का नाम क्यों है, इस पे नवाज शरीफ का तस्वीर क्यों है, मेरे ख्याल में तस्वीर होने और न होने से अवाम पे कोई असर नहीं पड़ता है, अवाम के टैक्स के पैसे पे कोई असर नहीं पड़ता है। ठीक है चिटान साहब, ब्रेक लेते हैं हम, और ब्रेक के बाद जब वापस लौट कर आएंगे तो यहीं से बात को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और सरदार रमेश साहब हमारे साथ मौजूद हैं। रमेश साहब, ये बताइएगा कि क्या आप मुतमईन हैं इस बात से, और क्या PMLN को इस पर कोई एतराज नहीं है, और विद इन द पार्टी भी किसी को कोई एतराज नहीं है कि जो विफाकी काबीना में खास तौर पे लोग शामिल किए जा रहे हैं, ये किए जा चुके हैं, बिलखुसूस वजीर दाखिला के लिए, वजीर दाखिला की कुर्सी के लिए मोहसिन नकवी साहब का इंतखाब हुआ है, आपकी पार्टी से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, तो क्या ये आपकी पार्टी के MNAs ने मिनिस्टर नहीं बनना था, या उन लोगों ने जिनका आपकी पार्टी के साथ ताल्लुक रहा है, आपकी पार्टी की खिदमत की है और आपकी पार्टी के लिए बहुत सी कुर्बानियां हैं? थैंक यू वेरी मच। एक तो मेरी तरफ से सब मुसलमान भाइयों को, बहनों को कल रमजान मुबारक का पहला रोजा है और आज चांद रात है, आज पहला चांद था, तो मेरी तरफ से तमाम मुसलमान भाइयों को, बहनों को इस रमजान मुबारक की लाखों ढेरों खुशियां मुबारक हो जी। देखिए, आप ये बात कर रहे हैं कि क्या जो आज की फेडरल कैबिनेट बनी है इसके बारे में, ये तो पूरा प्रोग्रेटिव है अपने का वजीर आजम का। वजीर आजम साहब को जो बेहतर लगा कि मेरी टीम में कौन होना चाहिए, तो वजीर आजम साहब ने अपनी टीम के लिए उनको चुन लिया, नामजद किया कि ये मेरी टीम के मेंबरान होंगे। बिकॉज इन द लॉन्गर रन ये तो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने फैसला करना है कि उन्होंने अपनी हुकूमत किस तरह चलानी है। तो ये जो एडवाइस थी ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने भेजी प्रेसिडेंट पाकिस्तान को, प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने उसको साइन कर दिया। अब इस पे मैं, आप या बाकी लोग इस पे तबसरा तो कर सकते हैं, लेकिन काम किन्होंने करना है वो प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने करना है। तो जब प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को अपनी टीम किस तरह की लेके आनी है, किस तरह की टीम से उन्होंने काम लेना है,
تو میرا خیال اس پہ بات بنتی نہیں ہے. لیٹ ہم ورک, اور وہ پھر جب ڈیلیور کریں گے ان کی پرفارمنس کی اچھا بات اس ہوگی پہ تو وہی ٹیم رمیش سے سنگھ صاحب آپ کی بات پوچھا بالکل بھی ٹھیک جائے ہے گا. کہ ڈیلیور تو پرائم منسٹر نے کرنا ہے, لیکن اگر ڈیلیور تو پرائم منسٹر نے کرنا ہے, لیکن اگر اسی طریقے کا سیٹ اپ تھا تو پھر تو لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ڈی ایم 2 نہیں بلکہ کیئر ٹیکر 2 ہے. تو اگر اسی طرح سے ٹیکنوکریٹس کو اور ان لوگوں کو کہ جو پولیٹیکل نہیں ہے ان کو لا کر ان عہدوں پہ بٹھانا تھا کہ یہ اسپیشلائز کرتے ہیں, اس میں اسپیشلسٹ ہیں ان شعبوں کے, تو پھر تو میرا خیال میں حکومت کی فارمیشن بھی کیا, ایک وزیر اعظم کو لا کر بٹھانا تھا. وہ وزیر اعظم پہلے بھی تھے کیئر ٹیکر. نہیں ایسا نہیں ہے, ایسا نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. تو بالکل کون کہہ رہا ہے؟ یہ ایک ہی طبقہ ہے, ایک ہی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں جو اس پاکستان کے اندر اسٹیبلٹی کو نہیں ہونے دیتے, جن کو جب سے لا کے بٹھایا گیا ہے 2010 سے, جب سے ان کو لانچ کیا ہے اس وقت سے لے کے آج 2024 14 سال ہو گئے. آپ ان کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیے, انہوں نے ہر اس چیز پہ انگلی اٹھائی ہے جو اس پاکستان کی ترقی اور خوشحالی کی ضامن تھی. انہوں نے خود کیا وہ خود 2013 میں جیسے نئی حکومت بنتی ہے, ابھی 1 مہینہ 2 مہینے نہیں ہوتے, 14 اگست کو جناب لوگ آزادی کی بات کرتے ہیں اور وہ 14 اگست کو پروٹیسٹ کرنے چل پڑتے ہیں. اور پھر کیا کرتے ہیں؟ اسلام آباد کی سڑکوں پہ آتے ہیں. اسلام آباد کی سڑکوں پہ جو انہوں نے ڈرامہ کیا, جو تماشا لگایا, وہ آپ کے سب کے سامنے. 126 دن کے دھرنے کو تو کوئی نہیں بھولا نا. انہی دنوں میں جب چائنا کے صدر نے آنا تھا, جب سی پیک جیسا بہت بڑا منصوبہ جو گیم چینجر تھا اس پورے خطے کے لیے, آپ آتے اور آپ چائنا کے صدر کو نہیں آنے دیتے, آپ ایسی لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ کرتے ہیں کہ وہ نہیں آتے. تو آج بھی یہ جو لوگ باتیں کر رہے ہیں ان سے کو پوچھے, ابھی مجھ سے پہلے بات کر رہے تھے میرے بھائی ایم پی ہیں ملتان سے ندیم صاحب, ان سے کوئی یہ پوچھے, بہت اچھے آدمی, ریزنیبل آدمی, میں اس لیے ان کو وہ نہیں کہتا, لیکن ان کی ٹیم میں کچھ لوگ ان کے کچھ ساتھی ایسے نئے آئے اور پچھلے ساتھی بھی کچھ ایسے تھے جو بلیو نہیں کرتے جمہوری رویوں پہ, جو بلیو کرتے ہیں تشدد پسندانہ رویوں پہ, جو بلیو کرتے ہیں مارکوٹائی پہ, جو بلیو کرتے ہیں ہر وقت آپ ہنگامہ نہیں کرو, جو بلیو کرتے ہیں کہ جمہوری کلچر کو ہم نے چلنے نہیں دے رہا. تو 2018 میں جب عمران خان پروجیکٹ کو لانچ کیا گیا تھا, جب ہم بار بار کہہ رہے تھے, اس وقت ہم اکیلے نہیں تھے, ہمارے ساتھ بہت ساری اور سیاسی پارٹیاں تھیں, اور سب سیاسی پارٹیوں نے جا کے جمہوری طریقے سے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کروایا اور جا کے کہا کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. لیکن اس کے باوجود ہم نے کہا نہیں, یہ جمہوری پروسیس چلنا چاہیے, اٹ شوڈ کنٹینیو, ہمیں اس جمہوری پروسیس کو بریک نہیں کرنا. ہم نے اسمبلی کے فلور پہ میاں شہباز شریف صاحب نے عمران خان صاحب کو, جب انہوں نے خود ڈیسک بجایا سلیکٹ وزیر اعظم پہ, سب نے اس وقت دیکھا کہ عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب نے ڈیسک بجا کے کہا کہ ہم واقعی سلیکٹ وزیر اعظم ہیں. میاں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں اس ملک کی ترقی کے لیے, اس ملک کی خوشحالی کے لیے اور اس غریب عوام کے لیے کہ ہم آپ کے ساتھ چارٹر آف اکانومی سائن کرتے ہیں, آئے مل کے چلے. آج بھی ہم بات کرتے ہیں کہ کوئی بھی ایک سیاسی جماعت اگر وہ سمجھتی ہے کہ ہم اکیلے مل کے اس ملک کو بحرانوں سے نکالیں, اس وقت پاکستان کا مسئلہ کیا ہے؟ آپ کی اکانومی کو دوبارہ ریوائیو کرنا ہے. اس وقت جو سچویشن ہے, اگر آپ اکانومی کو ریوائیو نہیں کرتے تو خدا نہ خواستہ آپ آگے چل نہیں چل سکتے. آپ کی سرحدوں پہ جس طرح کی اس وقت بارڈرز پہ جو حالات ہیں آپ اس کو دیکھ رہے ہیں. آپ کے ملک کے اندر اس وقت جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے, دہشت گردی پھر سر اٹھا رہی ہے. آپ کی سوشل پروٹیکشن دیکھیں, لوگ غریب سے غریب تر ہوتے جا رہے ہیں, مہنگائی نے جینا دوبر کیا ہوا ہے, پاور کی پھر فیلئر ہو رہی ہے. تو اس کے لیے آپ سب لوگوں کو مل کے بیٹھنا ہوگا, اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس عوام کو آپ اس مہنگائی کے بوجھ سے آپ اور بہت سارے جو مسائل سے نکالنا چاہتے ہیں, تو پھر سب مل کے بیٹھیں اور اگلے 10 سال کے لیے آپ ایک ایسا ڈاکیومنٹ سائن کریں کہ ہم اس پروسیس کو ڈی ریل نہیں کریں گے. جو باقی مان جائیں گے, شاید ایک جماعت اس پہ میرا نہیں خیال موت کرنے کو تیار ہے, جو ابھی تک ان کی پریویس ٹریک ریکارڈ ہے. فیوچر میں اللہ ان کو ہدایت دے دے تو میں دعا کرتا ہوں, آج پہلا روزہ ہے, کل پہلا روزہ ہے, میں دعا کرتا ہوں خدا ان کو بھی ہدایت دے, یہیں بیٹھے اور پاکستان کا اور پاکستان کی عوام کا سوچے اور اس بحرانوں میں نکالنے میں اپنا کردار ادا کریں. ٹھیک جی ندیم قریشی صاحب, یہ ایک بڑی پازیٹیو ایک اپروچ ہے, اور آپ کے لیے آفر بھی ہے جو کہ پی ایم ایل این کی طرف سے, لیڈرشپ کی طرف سے پہلے آئی. ابھی رمیش صاحب نے بھی وہی بات کی کہ آئیے بیٹھیے مل کر بات کیجیے تاکہ پاکستان کو بحران نکالا جائے. اور ساتھ میں جو یہ وفاقی کابینہ کی بات میں نے کی تھی, سوال پوچھا تھا میں نے بھی رمیش صاحب سے, اور اس پر جو ان کی رائے تھی اس پر بھی آپ کامنٹ کیجئے کہ کیا ان کی رائے میں وزن تو لگ رہا ہے کہ دیکھیں آپ نے تو رزلٹ مانگنا ہے نا شہباز شریف صاحب سے, وزیر اعظم صاحب سے, کہ آپ رزلٹ پروڈیوس کریں. اب اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ جو قومی اسمبلی میں ایم این ایز ہیں یا جو پارٹی کے لوگ ہیں جو پارٹی کے ساتھ جڑے رہے ہیں صرف انہی کو منسٹر بنایا جائے, کسی اور کو نہیں. جی رمیش جی ندیم قریشی صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی
नदीम गोयल साहब जी मुझे अब मैं सुन रहा हूँ आपको, पहले आप चले ऑडियो दरगार में ड्रॉप हो गई थी। जी देखिए अली भाई, मैं सवाल आप एक तक तो पहुंच गया था जी। रमेश जी का ना, रमेश ये साढ़े भाई ने, मैं ना वैसे बड़ी इज्जत करना, ये बड़े पॉजिटिव लोग ने, लेकिन जिन्ना जिन्ना कुछ है ना बस चाहे इन्होंने भी पता, सानू भी पता। मैं गुजारिश करूंगा, हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, ये जो मीठी मीठी बातें करते हैं ना पब्लिक को दिखाने के लिए, ये प्रैक्टिकली इस पे 1% भी अमल नहीं करते। ये जितने दावे हैं इनके टीवी चैनल्स में बैठकर और फ्लोर ऑफ द हाउस, ये जाती महफिलों में तो इनका बस नहीं चल रहा। अभी इन्होंने फरमाया बार बार कि जी प्रोजेक्ट इमरान खान पर, भाई प्रोजेक्ट जो होते हैं ना वो ऐसे होते हैं जो आपने बनाए हैं प्रोजेक्ट, कि 8 फरवरी को कौम किसी और को वोट दे रही है और आप प्रोजेक्ट की सूरत में नमूदार हो गए। इनसे मैं ये इनका स्पेसिफिकली नाम नहीं ले रहा, ये भी पीएमएलएन में या इन जमातों में वो चंद जो अच्छी वॉइसेज हैं उनमें से एक है, और हम अच्छे लोगों के कदरदान हैं। लेकिन जो ओवरऑल इनका रवैया, इनका एटीट्यूड है, वो आपको कल के रवैये से नजर आएगा। कल जब हमारे लोगों ने एहतजाज किया पुरअमन, और हमें आईन पाकिस्तान इजाजत देता है, ये एहतजाज का सिर्फ मरियम नवाज या ताकतवर लोगों को नहीं है कि वो जाएं और शाराए दस्तूर पे खड़े होके पाकिस्तान के चीफ जस्टिस को और अदालतों के जजेस को डायरेक्ट धमकियां दें और रोड्स बंद कर दें और वहां जत्थे ले जाएं। हमें तो पुरअमन एहतजाज का हक पाकिस्तान का आईन और कानून देता है। इनका रवैया देखिए, इन्होंने क्या वहां हल किया। वो पंजाब पुलिस जिसको लॉ एंड ऑर्डर जिसका मसला होना चाहिए, वो पंजाब पुलिस जिसके जिम्मे दहशतगर्द, मुजरिम, डाकू, चोर, डकैत पकड़ना होना चाहिए, वो पंजाब पुलिस को ऑलमोस्ट 20 माह से लगी हुई है तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के खिलाफ, उनके लीडर्स के खिलाफ, एक आम कॉमन मैन के खिलाफ। अच्छा सर, यहाँ पर नदीम गोयल साहब ये भी वाज़ेह कर दें कि क्या आईन पाकिस्तान आपको इजाजत देता है कि आप एहतजाज की मद में, जिस तरह आज मरियम नवाज साहिबा भी कह रही थी कि जमहूरियत की आड़ में आप रस्ते बंद करें, रस्ते ब्लॉक करें, अमलाक को नुकसान पहुंचाएं? देखिए मैं आपको गुजारिश कर दूं, कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ना ही अमलाक को नुकसान पहुंचाया, ना ही रस्ते बंद किए। भाई ये तो पूरी कौम का सांस बंद करने में तुले हुए हैं। आप नहीं देख रहे किस तरीके से ये सारा माहौल क्रिएट किया गया है। अभी रमेश जी जितनी बातें कर रहे थे मुझे हंसी आ रही थी, मैं सोच रहा था, मैंने कहा यार ये अगर कोई टीवी में प्रोग्राम देखेगा ना जो पाकिस्तान के इतने हालात से वाकिफ नहीं है, वो कहेगा भाई बड़े ही महजब लोग हुक्मरान बन गए पाकिस्तान के। लेकिन जो बंदा मुल्तान में, लाहौर में, पिंडी में, पिशावर में, कोयटा में अंदरून सिंध की गुफ्तगू सुन रहा है, वो क्या लगा के हंसेगा। भाई रमेश जी बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे हैं, गल्ला बड़ी चंगियां कर देने, प्रैक्टिकली जीरो, और इसमें उनका कसूर नहीं है। ये असल में पार्टियां प्राइवेट लिमिटेड पार्टी हैं, ये फैमिलीज की पार्टी हैं। फैमिली का जो हेड है वो उसकी सरकारी में जमातें चल रही हैं। इनमें जमहूरियत नाम की चीज नहीं है। आप तसव्वुर कर सकते हैं कि कभी ख्वाजा साद रफीक जैसा ट्रू पॉलिटिकल वर्कर पीएमएलएन का लीडर बन जाए? वो असेंबली में थे, इत्तेफाक से पंजाब असेंबली में हमारे साथ उनको अपोजिशन लीडर जिन्होंने नहीं बनाया था। ये सबका सब एक फरमाइशी प्रोग्राम है। ये लोग आए हैं विदाउट द एंडोर्समेंट ऑफ पब्लिक, और इसका नतीजा आपके सामने आ जाएगा। इतना कुछ तारीख को मैंने पढ़ा। अच्छा, अब इस पे 2-3 चीजें नदीम गोयल साहब, एक तो आपने कहा कि पीटीआई ने कभी अमला को नुकसान नहीं पहुंचाया, तो यहाँ पर पीएमएलएन की तरफ से ये कोट करते हुए कहा जाएगा कि क्या आपको 9 मई में याद नहीं है कि किसी तरह से कहां क्या या लाहौर में भी लिबर्टी के साथ एक अस्करी टावर नामी बिल्डिंग है, उसको आग लगाई गई। फिर साथ में जो मफाहमत की बात की या साथ मिलकर चलने की बात की, हमारे जो इश्यूज हैं उनको लेकर क्राइसिस में निकालने के लिए, उस पर भी जरूर कमेंट कीजिए। वो जो कैबिनेट वाली बात अभी मैंने रमेश साहब से की, देखिए पहले मैं गुजारिश कर दूं आपको 9 मई के हवाले से, आप बिलीव करें, मैं आपको कसम नहीं उठाऊंगा, मैं दिल से आपको कह रहा हूं, वो शख्स मुझ पे वतनी नहीं हो सकता जिसको अपनी फौज से प्यार नहीं। वो शख्स पाकिस्तानी हो ही नहीं सकता जो पाकिस्तान के अमलाक को नुकसान पहुंचाएगा। हर जमात में कुछ ना कुछ चीजें ऐसी होती हैं, कुछ एलिमेंट होते हैं जो निस्बतन जज्बाती सोचते हैं। लेकिन ये जो 9 मई वाला वाकया है, जब भी इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होगी, तासुब से हटकर इसकी तफ्तीश होगी, और ये किसी की पसंद नापसंद से हटकर इसकी तफ्तीश होगी, तो इसमें बहुत सारे ऐसी काली भेड़ें आएंगी, ऐसे एलिमेंट आएंगे जिनका तहरीक इंसाफ से ताल्लुक नहीं था। इमरान खान साहब से लेकर मुझे एक कॉमन वर्कर ने भी इस बात को हमेशा माना है कि किसी सूरत हमें कोई कानून, कोई ज़ाब्ता ये राइट नहीं देता कि हम किसी के घर को, किसी के अमलाक को नुकसान पहुंचाएं। वो जितनी भी अमलाक है वो हमारी है। अगर किसी भी शख्स को पाकिस्तान की फौज से नफरत है तो वो नफरत रखे जी, हमें तो प्यार है। हम तो अपने उस जवान को, जो अभी भी आज हम रमजानुल शरीफ की पहली सारी करेंगे
اور ہمارا جوان سرحد پہ کھڑا ہو کے سرحدوں کی حفاظت کرے گا، ہم کیسے اس جوان سے دفعت کر سکتے ہیں؟ یہ سارا بیانیہ بنایا گیا، باقاعدہ 2 سال پلان کیا گیا، کیسے تحریک انصاف کی پاپولرٹی کو، کیسے جو لوگوں کے دل جڑ گئے عمران خان کے ساتھ، علی صاحب بات مکمل ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، کیسے ذرا لوگوں کے باقی جو 2 دل جڑ سوالات گئے کے ہیں بھی جواب دے اور دیں، پھر میں کیسے اس کے لوگ بعد چٹان صاحب کی طرف جانا ہے۔ کس طرح سے لوگ اس ایگزسٹنگ سسٹم سے تنگ آ کر اس سسٹم کے بینیفیشریز کے خلاف ہو گئے ہیں، یہ بیانیہ بنایا گیا تھا۔ اس بیانیے کو 8 فروری کو پاکستان کے نوجوان نے، بچے نے، بوڑھے نے، چاروں صوبوں میں ہر رنگ نسل کے لوگوں نے مسترد کر دیا۔ اب اگر یہ چورن بیچیں گے تو پنسار کی یہ دکان نہیں چلنی، وہ رمیش جی بیچے، وہ مریم صاحبہ بیچے، کوئی بھی ٹھیک ہے، بیچے، لوگوں نے میں ثابت یہ کر دیا۔ جو اب باقی آگے 2 سوال ہے کیبنٹ میں کا دوبارہ جب آپ کی طرف آؤں گا، پھر آپ اس پر آپ بعد میں کامنٹ کر لیجیے گا۔ میں کیبنٹ کی طرف بعد میں آتا ہوں، میں ذرا چٹان صاحب سے بھی سوال یہ کیبنٹ والا کر لوں، آپ کی طرف جب دوبارہ آؤں گا تو پھر آپ کیبنٹ والی بات ضرور کیجیے گا۔ چٹان صاحب، یہ فیڈرل کیبنٹ میں پلیز پی ایم ایل این سے جن کا تعلق نہیں ہے ان کا شامل ہو جانا، کیا یہ ایک اچھی بات ہے، ایک اچھی روایت قائم کی جا رہی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں، اگر گورنمنٹ ہے جس پولیٹیکل پارٹی کی تو اونرشپ اسی پولیٹیکل پارٹی اور اسی پولیٹیکل پارٹی کے ان ریپرزینٹیوز کی ہونی چاہیے جو الیکٹ ہو کر قومی اسمبلی میں پہنچے ہیں، اور انہی کو آگے پھر مختلف رسپانسبلٹیز دی جانی چاہیے؟ دیکھیے جی، مناسب بات تو یہ ہے کہ جو منتخب لوگ ہیں، جس پہ لوگوں نے اعتماد کیا ہے، آپ ان کو وزیر بنائے اور ان کو وزارتیں دے دی۔ نیچے اس کے نیچے تو سیکرٹریز اور یہ ماہرین اور وغیرہ یہ تو ہوتے ہیں، لیکن کسی سیکٹری میں، کسی ٹیکنوکریٹس میں وہ صلاحیت نہیں ہوتے ہیں جو ایک منتخب نمائندے میں ہے یا ایک سیاسی ورکر میں ہے۔ تو میرا تو اپنا ذاتی رائے یہ ہے کہ منتخب لوگوں کو اور سیاسی لوگوں کو وزارتیں دینا چاہیے۔ لیکن بہرحال شہباز شریف صاحب، اگر آپ دیکھ لیں یہ جتنا وزیر اعلیٰ رہا ہے پنجاب میں، تو ہمیشہ انہوں نے اسی طریقے سے ٹیکنوکریٹسوں کے ذریعے حکومت چلایا ہے۔ اور اگر وہ سمجھتے ہیں کہ میں نے قوم کو جو ایجنڈا دیا ہے، یا اس ملک کے جو معیشت کے حالات ہے، یا یہاں کے امن و امان کے حالات ہے، یا دیگر جو مسائل ہے، اور اس کے لیے مجھے یہ ٹیم چاہیے، تو اس میں کوئی یعنی غیر آئینی، غیر قانونی اقدام بھی نہیں ہے کہ ہم اس کو کہیں کہ انہوں نے کوئی آئین توڑا یا کوئی غیر آئینی کام کیا یا کوئی غیر جمہوری کام کیا۔ تو یہ تو شہباز شریف صاحب پنجاب میں بھی ٹیکنوکریٹس کے ذریعے، اور تو کیا یہ زرداری تو صرف یہ نہیں۔ صاحب بھی خوش ہیں کہ محسن نقوی صاحب کو فیڈرل منسٹر فار انٹیریئر کا یہ منصب، یہ قلمدان دیا جا رہا ہے؟ دیکھیے جی، یہ مسلم لیگ نون کا مرضی ہے کہ وہ کس کو دینا چاہے، ہم میں اس میں خوشی کا نہ وہ ہمارے نہیں، میں نے اس لیے آپ سے پوچھا زرداری صاحب کے حوالے سے کہ زرداری صاحب نے محسن نقوی صاحب کے بارے میں یہ کہا تھا 2022 میں کہ وہ ان کے منہ بولے بیٹے ہیں۔ وہ تو زرداری صاحب یار، ان کی عمر سے جتنی بھی چھوٹے ہیں، ہم سب جاتے ہیں تو ہمیں بیٹا کہہ کے بلاتے ہیں، وہ تو ہر ایک کے بارے میں اسی طرح کی بات کرتے ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کا ہماری پارٹی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور مسلم لیگ نون اور شہباز شریف صاحب نے لیا ہے تو انہوں نے کچھ دیکھ کے اس کو دیا ہوگا۔ اور یہ ابھی ہمارے بھائی جو ندیم صاحب جو کہہ رہے تھے کہ ہم احتجاج کر رہے تھے، یار احتجاج کا بھی ایک حد ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے کہ آپ کو احتجاج کا حق آئین نے دیا ہے، لیکن پاکستان کے عوام کو بھی جینے کا حق آئین نے دیا ہے۔ پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے کا بھی آئین نے اس کو حق دیا ہے۔ ایک لمٹ ہوتا ہے احتجاج کا، نان سٹاپ احتجاج پوری دنیا میں اسی طرح کا کہیں پہ کوئی احتجاج نہیں ہے۔ اور پھر ریاست ان لوگوں پہ کیسے اعتماد کر کے سڑکوں پہ چھوڑے جن لوگوں نے جنا کے گھر کو جلایا، جو اتنا جنونی ہے کہ جنہوں نے کرنل شیر خان جیسے جس کو انڈیا کے جو شہید ہوا تو وہ وہاں کے جو اسٹیشن کمانڈر تھا، انہوں نے چندن کے تیل لا کے ان کی داڑھی پہ لگایا، ان کو عزت کے ساتھ پاکستان کا ان کا لاش کو رخصت کیا، ان کے مجسمے کو سڑکوں پہ پھینکا اور گھسیٹا گیا۔ ایسے لوگوں کو کیسے کل احتجاج کا اجازت دیا جائے؟ جنہوں نے ریڈیو پاکستان کو جلایا، جنہوں نے میجر عزیز بٹی کی تصویر کی بے حرمتی کی، جو جا کے ہمارے فورسز کے تنصیبات پہ حملے کی، ایسے لوگوں کو کیسے ایسے کل حق دیا جائے کہ آپ لوگ نکلے اور جتنا جمع ہو جائے؟ یہ اعتماد والے لوگ نہیں ہے۔ یہ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ اس ملک کو نقصان پہنچائے، ورنہ اس ملک میں صرف آپ لوگ تو نہیں ہے، اور بھی بہت ساری پارٹیاں ہیں۔ یہ الیکشن کے بعد کتنے لوگوں نے احتجاج کیا؟ ہم نے بھی احتجاج کیا، جماعت علماء اسلام نے بھی احتجاج کیا، جماعت اسلامی نے بھی احتجاج کیا، بلوچستان میں مختلف پارٹیوں نے احتجاج کیا۔
किसी ने किसी पे डंडा उठाया, किसी ने किसी को रुका, लेकिन आप लोग एतमाद के लोग नहीं है। आप लोगों ने बिल्कुल करीब दिनों में जो कुछ किया है, इस तरह का किसी ने अपने मुल्क के साथ कभी किया नहीं है। और इसमें इन्वेस्टिगेशन की जरूरत नहीं है। अली मुमताज साहब, क्या आपकी टीवी ने वो फुटेजेस नहीं चलाए थे? वो शक्लें आपको याद नहीं है? वो जलसों में पहले आप नहीं देखते थे? वो इमरान खान के इर्द गिर्द नहीं थे? इमरान खान जो अदालत में आया, उन्होंने नहीं कहा कि मुझे गिरफ्तार किया तो हमने ये किया, क्या उन्होंने इस चीज से इनकार किया? तो नदीम साहब फिर सीधा कहे, क्योंकि इसका पूरा प्लान सब कुछ जो है वो तो इमरान खान साहब है। तो अगर आप कह रहे हैं कि एक हम जिसने किया है तो वो ये है वो है, तो सीधा नाम बताए, हिम्मत करके, जुर्रत करके, और कहे कि इमरान खान ने मुल्क के साथ जो किया है, ठीक है जिनान गलत किया है। एक ब्रेक ले लेते हैं, एक क्विक ब्रेक लेते हैं जिनान साहब। अभी तक, आज के दिन तक इमरान खान ने नहीं कहा है कि ये जो कुछ हुआ है ये गलत हुआ है। ठीक है, एक क्विक ब्रेक लेते हैं जिनान साहब, ब्रेक के बाद वापस लौट कर आएंगे तो यहीं से बात को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ में वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक जी। आज के प्रोग्राम में डिस्कशन को आगे बढ़ाते हुए रमेश सिंह साहब आपकी तरफ आते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल एहतजाज किया, इतवार के रोज उनकी तरफ से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज रिकॉर्ड हुआ, इस्लामाबाद में भी हुआ, लाहौर में भी हुआ। अच्छा, लाहौर के एहतजाज में आपके साथी रुकन है पंजाब असेंबली के हाफिज फरत अब्बास साहब, उन पर एक FIR दर्ज हुई है जिसमें बेशुमार दफात लगाई, और जो FIR है, FIR का मतन ये कहता है कि हाफिज फरत अब्बास साहब जिस तरीके से अनारकली थाने में FIR दर्ज हुई है कि वहां पर माल रोड पे GPO चौक की तरफ से आए, उनके साथ 50 से 60 लोग मौजूद थे जिनके हाथ में डंडे थे, और हाफिज फरत अब्बास साहब की तरफ से उनको इश्तियाल दिलाया गया कि अमलाक को नुकसान पहुंचाया जाए। फिर उसी FIR में लिखा है कि असलहा भी उनके पास था, गोली चलाई गई, जो कि गाड़ी का नंबर दर्ज है कि जी गाड़ी फलां गाड़ी थी, उस गाड़ी की बॉडी पे वो गोली लगी। फिर लिखा गया है कि जी कांस्टेबल को वहां से हाफिज फरत अब्बास के कहने पे 5 से 6 नामालूम लोगों ने अगवा किया, काले रंग का डाला था, उसमें गाड़ी में डाल के लेकर आगे जा रहे थे इस्तांबुल चौक पे, कि वहां पर पुलिस ने जाके मुदाखलत की और उनको वो जो कांस्टेबल था उसको बाजियाब कराया। और इसी दौरान हाफिज फरत अब्बास से 9mm की पिस्टल बरामद हुई। अब जो वहां पर कल रिपोर्टर्स मौजूद थे रमेश साहब, वो ये सब मंजर देख रहे थे और उन्होंने रिपोर्ट भी किया है कि कौन सा असला, कौन सा डंडा, कौन सी गोली चली। तो क्या इस तरह की FIR दर्ज होती रहेंगी? इस तरह तो फिर दर्ज करता कोई भी किसी के खिलाफ अगर सही भी FIR दर्ज होगी तो वो कहेंगे जी पुलिस तो हमेशा गलत FIR दर्ज करती है, बेबुनियाद FIR दर्ज करती है। देखिए, बात यह है कि अब मैं स्पेसिफिकली मुझे हाफिज फरत साहब के वाकया का नहीं पता, बट अगर जो भी होगा वो कानून के मुताबिक अगर वो गिल्टी नहीं है, अगर FIR गलत होगी तो सामने आ जाएगी। अब मुझे इसकी मैं इतना डिटेल में नहीं जानता, बट एज अ होल हमें मैंने आपको सारी डिटेल बता दी है कि FIR क्या थी और मौके पे क्या था। अभी वो मैंने कहा मेरे नॉलेज में नहीं, आपने बात की, बट वो अगर जो भी होगा गलत होगी तो सामने आ जाएगी, दुरुस्त होगी तो फिर भी सामने आ जाएगी। बट मेरा सवाल इससे ऊपर क्या है, ये एक हाफिज फरत साहब का इशू नहीं है। अभी चटान साहब ने बड़ी डिटेल के साथ आपको बताया कि जब ये 9 मई का और 9 मई से पहले का वाकया, ये तो 9 मई की बात करते हैं कि 9 मई हमने नहीं किया, चले मैं एक साइड पे उसको रखता हूं, 9 मई को चले जी आपने नहीं किया, तो क्या जो 9 मई से पहले के वाकया थे, जब एक पुलिस ऑफिसर गया और आपके जिनको आप अपने वर्कर्स कहते हैं, उन वर्कर्स ने जिस तरीके से उस पुलिस ऑफिसर की आंख फोड़ी और उसको तकरीबन एक आंख उनकी जाया होने लगी थी, फिर आपने जिस तरीके से गाड़ियों को जलाया, जिस तरीके से आम शहरी जब रोड पे आते थे, जिस तरीके की आप हंगामा राई करते थे, जिस तरीके से आप तशद्दुद पसंदाना कार्रवाइयां करते थे, और जब आपको पता लगता था ये नून लीग का वर्कर है, या नून लीग की गाड़ी है, या नून लीग का झंडा उनके पास है, और जो आप उनके साथ हशर करते थे, कभी आपने मीडिया पे देखा होगा, आपने कभी सोचा कि आप क्या करें? आपने पाकिस्तानियों और खासकर लाहौरियों का जीना हराम किया था। आप आके बैठे हुए थे ज़मान पार्क के इर्द गिर्द और वहां पे बारियां लगी हुई थी, एक MP आता था, वो जाता था, दूसरा MLA आ जाता था, दूसरा बाकायदा तौर पे वहां पे कैंप बने थे। किस चीज के कैंप बनाए थे? क्या आपने वहां पे लोगों को, इमरान खान को एक ऐसे हिसार में रखा था कि इमरान खान को बहुत बड़े लीडर है और आप वहां पे उनको बचा लेंगे, और आप वहां पे स्टेट को ये दे रहे थे, हमने स्टेट विद इन स्टेट बनाई हुई है। हमने भुगता और हमने हमेशा कोशिश ये की कि इनको थोड़ा सा मौका दे, और मैं उस वक्त की जो केयर टेकर सेटअप है मैं उनको अप्रिशिएट करता हूं, उन्होंने कभी कोई ऐसा स्टेप नहीं उठाया कि बहुत ज्यादा चल जाए। लेकिन जब 9 मई हुआ और 9 मई में आपने स्टेट की रिट को बहुत बुरे तरीके से, जालमाना तरीके से, ऐसा दुश्मन भी नहीं करता, चैलेंज किया,
تو پھر قانون حرکت میں آیا. جب قانون حرکت میں آیا تو آپ پہ ایف آئی آر بھی ہوئی, آپ میں سے لوگ اریسٹ بھی ہوئے, آپ پہ کیسز بھی بنے, انکوائریاں بھی ہوئی, جی آئی ٹیز بھی بنی. اب تو آپ کو سزا ملنے کا موقع ہے. اب یہ کیا کہتے ہیں, اب جی آپ اس طرح جوڈیشل کمیشن بنا دیں, یہ ان کے رویہ ہے. میں کل بھی ایک ٹی وی پروگرام میں کہا تھا کہ یہ ایک بہت بڑی فلم ہے, اور یہ وہ فلم ہے جس فلم میں آپ میں ان کو جذباتی پن نظر آئے گا, آپ میں ان کو عجیب و غریب قسم کا رومانس نظر آئے گا, آپ کو ان کو ایکشن بھی نظر آئے گا, اور یہ چاہتے ہیں کہ وہ چوچو کا مربع بنا کے ایک ایسی فلم بنا دے اور وہ فلم چلتی رہے. وہ ایسی فلم ہو جب کبھی ختم نہ ہو. آپ یہ جب بیٹھے لفاظی یہ ایسی کرتے ہیں, لیڈرشپ سے لے کے عام ورکر تک ایسی لفاظی کرتے ہیں, بندہ حیران ہو جاتا ہے یار یہ کون سی باتیں کریں. لیکن جب ایکشنز کی بات ہوتی ہے, عمل کی بات ہوتی ہے, دیر از نو ایکشن, دیر از نو عمل. آپ دیکھیں نا, آپ جب خان صاحب وزیر اعظم بنے تھے, کون سے انہوں نے لفاظی نہیں کی تھی, کون سی باتیں نہیں کی تھی, اور پھر ہمیشہ اپنی بات کو تھوڑی دیر بعد یو ٹرن لے لیتے تھے. نہیں میرے تو پھر کہتے تھے جو یو ٹرن لیتا ہے وہ ایک اچھا سیاستدار ہے, وہ ایک اچھا لیڈر ہے. یہ کون سی اب جسٹیفکیشن دے, خود ہی بنا کے جسٹیفکیشن عوام کو بیوقوف بناتے رہتے تھے. اب اس وقت آپ کی بات بالکل درست ہے رمیش صاحب. لفاظی ہمیشہ چاہے وہ کسی کی طرف سے بھی ہو وہ نقصان دہ ہوتی ہے. اب آج کل لوگ وہی بار بار یاد کر رہے ہیں نا, جب زرداری صاحب بنے ابھی صدر, کہ شہباز شریف صاحب کہا کرتے تھے کہ لاڑکانہ, لاہور, اسلام آباد, کراچی کی سڑکوں پہ گھسیٹیں گے, اور اگر نہ ایسا کیا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. وہ بھی لفاظی تھی. سن لیجیے میری بات, سن لیجیے گا, پھر سوال, میری بات سن لیجیے گا, میری بات اس پہ دونوں طرف کے لیڈروں نے کہا ہاں جب ہم الیکشن موڈ میں ہوتے ہیں بہت ساری باتیں نہیں کرتی ہیں, لیکن ہمارے لیے اس ملک سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے. اس وقت ہمارا یہ ملک اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ ہم ایسی باتوں کو لے کے ہم ملک کو کی اسٹیبلٹی کو ہم کمپرومائز کر دیں. اس وقت ہمیں مفاہمت کی ضرورت ہے, اس وقت ہمیں اکٹھا ہو کے بیٹھنے کی ضرورت ہے. اس وقت ہم نے اس ملک کو بچانا ہے. ہم نے اپنی ذاتی پسند ناپسند کو نہیں دیکھ رہا, یہ نہیں دیکھ رہا اس نے میرے بارے میں کیا, اس نے میرے بارے میں بات کی تھی پہلے, جب روانی بھی ہوتے بہت ساری باتیں. ندیم قریشی صاحب نے اس کا پہلے جواب نہیں دیا تھا. ندیم قریشی صاحب, رمیش صاحب نے یہ دوسری مرتبہ مفاہمت کی بات کی ہے, پہلے بھی کی تھی, اور بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو ان کی طرف سے دوبارہ ایک دفعہ پھر ریز ہوا ہے. آپ نے پہلی مرتبہ میں اس کا جواب نہیں دیا تھا, وہ کابینہ والی بات بھی کر لیجیے گا پلیز. علی بھائی, میں نے آپ کو پہلے بھی گزارش کی تھی, رمیش صاحب اچھے آدمی ہیں, ان کی نہیں چلتی, ان کی اور میری بیچاروں کی ہماری اپنے گھر میں چلتی ہے, ان کی کس نے سن رہی ہے بھائی. میں ان کی مطلب میں ان پر تنقید نہیں کر رہا, میں سچائی سے بتا رہا ہوں. یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, ان پارٹیز میں چند فیملیوں کا قبضہ ہے. وہ فیملی ابھی آپ نے سنا بلاول زرداری صاحب نے 10 دسمبر سے لے کے اور 5 فروری تک تابڑ توڑ تقاریر کی, نوجوان آنے چاہیے, بوڑھے بزرگوں کو چلا جانا چاہیے, پاکستان بدل رہا ہے, بوڑھوں کے پاس کوئی اب وہ کارکردگی دکھانے کے لیے ان کے پاس کوئی فریم ورک نہیں ہے. اور آج دیکھ لیں پاکستان کے 2 نوجوان 25 سالہ نوجوان ایک پرائم منسٹر بن گئے ہیں اور ایک صدر پاکستان بن گئے ہیں. تو میرے بھائی ان کی باتیں, یہ ابھی رمیش جی نے کہا نا, یہ آج کل لگتا ہے مجھے ہمارے جو پڑوس کا پنجاب ہے اس کی فلمیں زیادہ دیکھ رہے ہیں. انہوں نے پورا پنجابی فلم کا نقشہ کھینچا ہے. میں چونکہ تازہ وزیر بنے ہیں تو میں ان کو نہیں چھیڑوں گا, یہ نہ ان کو وہ تنگ کرنا شروع کر دیں. چٹان صاحب اب سینیٹر کے امیدوار ہیں, ان کو بھی تنگ کرنا مناسب نہیں ہے, دونوں میرے اچھے دوست ہیں. تو میں چاہتا ہوں ان کی وزارت چلتی رہے, ان کو سینٹ کا ٹکٹ مل جائے. یہ سچ کیسے بولیں گے, یہ سچ بولیں گے حضور تو ان کو یہ جماعتوں میں رہیں گے. انہوں نے اس جماعت میں تو احتجاج ایسا جیسے بندے کی قدر نہیں کی. اور پی ایم ایل این نے شاہد خاقان اور چودھری نثار علی خان کا جو حشر کیا وہ آپ کے سامنے ہے. یہ جماعتیں صرف انہی لوگوں کے لیے ہیں جو صرف جی حضوری کرے, کورش بجا رہے ہیں, جی میرے آقا, جو حکم میرے آقا, جی میری سرکار. تو میں آپ سے گزارش کر دوں, ہم نے اگر اس سارے سسٹم میں بدترین تکالیف کے باوجود اس کا حصہ بنے ہیں, ہم نے اوت لیے ہیں, ہم اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کی آپ کے الیکشن میں ہم گئے ہیں, ہم قائد اعوان کے اس پہ گئے ہیں, تو اس کا مطلب ہے ہم سسٹم کو چلنے دینے کے حق میں ہیں. جہاں تک احتجاج کی بات ہے, اگر کسی شخص نے 1 لاکھ ووٹ لیا اور صبح اس کا 1 لاکھ ووٹ 0 ہٹا کر 10,000 کر دیا گیا, یار اس کو احتجاج کا حق تو دے. اتنی ہمیں آپ آئین کے بادشاہ نہ دیں, اتنے ہمیں آپ جمہوریت کے فیڈرل کیبنٹ میں تو آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے نا کہ جس میں ایکسپرٹس کو لایا جا رہا ہے. جی فیڈرل کیبنٹ میں تو اس کی تشکیل پر آپ کو کوئی فارمیشن پہ اعتراض تو نہیں ہے نا. ارے بھائی میں دیکھیں فیڈرل کیبنٹ ہی تو ان کا مائنڈ سیٹ بتا رہی ہے. آپ نے اس کوشچن کیا, بڑا اچھا کوشچن کیا, میں اس کا جواب دینا چاہتا ہوں. لیکن میرے یہ جو دونوں فاضل دوست ہیں وہ ان کے پاس ہے ایک ہی پٹاری میں چورن, وہ 9 مئی کا. اللہ کرے جن لوگوں نے دانستہ وہ 9 مئی کیا ہے یا جنہوں نے کروایا ہے, اللہ ان سے پوچھے گا. میں تو رمضان شریف کا مہینہ ہے جی, میں تو قطعاً نہیں تصور کر سکتا
अपने किसी पॉलिटिकल अपोनेंट के घर के बाहर भी एहतियात कर देगा। मुझे नहीं समझ आई। हम तो यहाँ आपके लाहौर से ठोकर क्रॉस करते हैं तो अभी को क्रॉस नहीं करने देता बगैर चेकिंग किए। मुझे नहीं मालूम वो लोग कैसे वहां पहुंच गए, पंजाब पुलिस कहाँ थी उस वक्त। अब चले इनको एक बयानिया मिल गया, अब ये बेचेंगे उसको, लेकिन अवाम ने मुस्तरद कर दिया। फेडरल कैबिनेट, सर फेडरल कैबिनेट इनकी उस माइंड सेट की अक्कासी करती है, ये ना अवाम को कुछ समझते हैं ना ये मुंतखब नुमाइंदों को कुछ समझते हैं। जो शख्स अपने हल्के से 2 लाख 5 7 और 10 लाख, चूंकि नेशनल का जो हल्का है ऑलमोस्ट 10 लाख की पॉपुलेशन है, 10 लाख की नुमाइंदगी करने वाला एक शख्स जो पॉलिटिकल पर्सन होता है, जो अपने हल्के का ना कोई फौतगी छोड़ सकता ना कोई शादी छोड़ सकता, जिसके लिए हर रोज एक इम्तहान होता है, ये वाहिद तबका है सियासतदान। ये मैं अपने तमाम इन दोस्तों को भी कहूंगा और मुझे भी समझ आई है, ये वाहिद एक मजलूम तबका है पॉलिटिकल लोगों का, जिनको दानिस्ता इनकी जाती रंजिशों में उलझाकर इनके असल टारगेट से पीछे किया जाता है। और ये मजलूम अगर एक बार जीतते हैं तो 6 इलेक्शन हार भी जाते हैं। चंद लोग होंगे जो कई बार बने होंगे, अदरवाइज तो लोग कई एक बार असेंबली का पार्ट बनते दोबारा नसीब ही नहीं होता। इनके साथ सलूक क्या किया जा रहा है कि वो लोग जो गैर मुंतखब है, जिनको अवाम ने मुंतखब नहीं किया, उनको तरजीह दी गई है मुंतखब लोगों पर। यही इनकी जमहूरियत का असल चेहरा है, यही इनका माइंड सेट है। ये पिक एंड चूज अभी कहा ना, मुझे प्रोग्राम को क्लोज करना है। मैं चिरान साहब क्लोजिंग कमेंट जी देखिए, इन्होंने कहा चिरान साहब क्लोजिंग कमेंट भाई उनका प्रोगेटिव नहीं है। ये उनको राइट दिया पाकिस्तान के आईन ने कि वो मुंतखब लोगों में से अपनी कैबिनेट बनाए। देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये कि नदीम साहब अपने कैबिनेट पे भी देखे कि जुल्फ़िकार कौन था, शहबाज गुल कौन था, वो जो एहतसाब का था वो कौन था, तो इस कैबिनेट में भी बाहर से लोग लाए गए थे। और मेरा आखिरी बात ये गलत था कि 2013 का इलेक्शन हुआ, इल्जामात 2018 का हुआ, इल्जामात 2024 का हुआ, इल्जामात इसका हल इल्जामात नहीं है। सब सियासी पार्टियों ने बैठ के और ये तय करना है कि हम कौन से इक़दाम करें कि आइंदा के लिए जो इलेक्शन होगा कि इसमें इल्जामात नहीं हो। अगर हमने ये इक़दाम नहीं की तो आइंदा जो इलेक्शन होगा इसमें भी इस तरह चाहे जो भी जीते, पीटीआई जीते, हम जीते, मुस्लिम लीग जीते, तो ये इसी तरह के इल्जामात होंगे। लेकिन इस पे पीटीआई बैठने को किसी के साथ तैयार नहीं है। एक तरफ रोना रोते हैं कि ये ज्यादती हुई, दूसरी ज्यादती हुई। हम वही तो कह रहे हैं कि हर बार यही ज्यादती हो रही है, तो आओ मिल बैठते हैं, 2 काम जरूर करते हैं, 3 काम। एक ये कि इलेक्शन में इस्लाहात करते हैं, दूसरा ये कि अदलिया में इस्लाहात करते हैं, और तीसरा ये कि नेब के बजाय एक इस तरह का इदारा बनाना चाहिए जो जज, जर्नल, जर्नलिस्ट सबका एहतसाब करे। अगर किसी ने कोई जुर्म नहीं किया है तो इस पे कोई हाथ नहीं डाले, और अगर किसी ने कोई जुर्म किया है तो वो बच न सके। अगर वो किसी को पकड़े तो ठीक है। मुझे प्रोग्राम को क्लोज करने के साहब आपने जो भी बात कही जी, इसी से आगे कंक्लूड करते हुए मैं रमेश साहब सिर्फ मिलकर बैठना पड़ेगा। ठीक है, रमेश साहब क्लोज करते हुए सिर्फ आपसे गुजारिश करूंगा कि अब माशाल्लाह आप मिनिस्टर हैं, आपके पास मनसब है। देखिए, पुलिस की तरफ से जहां कोई अच्छी कारकर्दगी होती है उसको अप्रिशिएट करते हैं और उसका जिक्र भी करते हैं। जैसा कि अभी चीफ मिनिस्टर साहिबा ने जो लाहौर का एक वाकया है कि खातून को घर में घरेलू किया पुलिस ने अपना काम किया, ये पुलिस का काम है और इस पर हम पुलिस को अप्रिशिएट करते हैं। लेकिन फिर वहां पर जब ये इस तरह के बाकी वाकयात होंगे, मामलात होंगे जहां पर लोगों पे डंडे बरसाए जाएंगे और इस तरह की चीजें होंगी, तो वहां पे फिर जो सारी की कराई है उसके ऊपर पानी फिर जाएगा। तो आप बतौर मिनिस्टर इस पर जरा काइंडली देखिएगा कि आप क्या कर सकते हैं। देखिए, इस पे एक चीज मैं बड़ी वाज़ा कर दूं, हमारी स्टेट की, हमारी पंजाब हुकूमत की पॉलिसी इस वक्त ये है कि मैडम सीएम का बड़ा क्लियर विजन है और हम इस वक्त पंजाब की आवाम को सर्व करने हैं, और हमारा इस वक्त मोटो है परफॉर्मेंस एंड जीरो टॉलरेंस ऑन करप्शन, और इस पे हम दिन रात हम काम करें। हम जमहूरी रवैयों की कदर करते हैं, हम जमहूरियत की कदर करते हैं। जो पुरअमन एहतजाज करेगा बिल्कुल स्टेट उसको सपोर्ट करेगी, लेकिन अगर कोई कानून हाथ में लेगा तो और हमारे पंजाब की हुकूमत की रेट को चैलेंज करेगा तो फिर माफी नहीं है। उसकी इस दफा बड़ा सख्ती से निपटा जाएगा, किसी को इजाजत नहीं दी जाएगी कि वो दोबारा 9 मई का वाक़या दोहराए। और एक चीज मैं वाजा कर दूं, अभी अब देखिए बीबी साहब जैसी आई है तो आते ही हमने 6.5 मिलियन ऐसे हाउस होल्ड जो बिलो द पॉवर्टी लाइन है 28 से स्कोर के नीचे, उनके घर की उनकी दहलीज तक
ہم ان کو رمضان پیکج پہنچا رہے ہیں. اس کے علاوہ بڑے ڈسٹرکٹس میں بلکہ تمام ڈسٹرکٹس میں ہم رمضان بازار لگا رہے ہیں. اس کا مقصد کیا تھا کہ غریب عوام کو ریلیف دی جائے، خاص کر اس رمضان شریف کے مہینے میں. تو یہ آئے نا ہمارے ساتھ ملے. ہم نے یہ نہیں کہا کہ یہ 6.5 ملین لوگ وہ ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ورکرز ہیں. یہ 6.5 ملین لوگ وہ ہیں جو غریب ہیں، جو بلو دا پاورٹی لائن رہتے ہیں. آئے ہمارے ساتھ ہاتھ بٹھائے، ہم ان کو کہتے ہیں آفر کرتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آئی ایم رننگ شارٹ آف ٹائم، ادروائز آئی ووڈ ہیو کنٹینیوڈ ود ڈسکشن. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ندیم گوئی صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ. چٹان صاحب آپ کو بہت بہت شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی ایک لیتے ہیں وقفہ. ملاقات ہوگی وقفے کے بعد. ناظرین اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہونا چاہتا ہے. مجھے علی ممتاز کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.